अटेंडेंस आप प्लीज लगा लें अपनी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम लोगों ने माजी की फेले माजी पढ़ना शुरू किया था और फेले माजी में अल्हम्दुलिल्लाह हमने गायब ग्रुप जो है वो हमने स्टार्ट कर लिया था। और आई होप जिस तरह अभी मैं सुन रही थी कि क्या सारे बच्चों को समझ आ गई है? कोई ऐसा बच्चा है जो अभी भी थोड़ा सा कंफ्यूज है? सिर्फ वो बच्चा बोलेगा जो जिसको अभी भी थोड़ी सी कंफ्यूजन है। जिनको समझ आ गई है तो फिर हम आगे चलेंगे। मैम ये फिंगर्स का नहीं आ रहा था। वो मैं इंशाल्लाह आपको उसकी पिक्चर भेजूंगी। एक दफा मुकम्मल हो जाए ना तो फिर मैं पिक्चर भेजूंगी, तो आपको फिर आराम से समझ आ जाएगी बात। ठीक है? इसलिए ठीक है अभी उसमें कंफ्यूज ना करो अपने आप को। मेन उसके अंदर जो रिटन मटेरियल है उसके ऊपर फोकस करो। ठीक है। वो आपको समझ आ गए 6 वर्ड्स? जी मैम, वो हासिबा। जी चलें आगे चलते हैं जी। फिर इंशाल्लाह साथ साथ मैं पूछती जाऊंगी और रिपीट इतना होगा इंशाल्लाह कि आप लोगों को जिनको नहीं भी आया उनको भी समझ आ जाएगी। हमारा जो है हमने ये पढ़ा कि हमारे पास जब भी हम बात करेंगे हमेशा 3 हमारे पास ग्रुप हुआ करेंगे। इंग्लिश में जिस तरह हम फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन कहते हैं, तो यहाँ पे भी हमारे पास 3 ग्रुप हैं। लेकिन उर्दू का इंग्लिश से ऑपोजिट है। जो इंग्लिश में फर्स्ट पर्सन आए और वी, में और हम को कहते हैं नंबर 1 के ऊपर, हमारा वो नंबर 3 के ऊपर है, मैं और हम। इसी तरह तुम, ये जो सामने हाजिर लोग होते हैं उनके लिए हम तुम का वर्ड इस्तेमाल करते हैं। बेसिकली ये सब जमायर या प्रोनाउंस हैं, तो वो हमारे भी सेंटर में है उनके भी सेंटर में है, तो इसलिए वो जो है मिडल में आएगा। सेकंड पर्सन वो लोग कहते हैं अंग्रेज इसको, हम इसको भी, हमारा भी सेंटर है उनका भी सेंटर है। उसके बाद हम अपने आप को सबसे आखिर में रखते हैं। ठीक है? और गायब जो गैर हाजिर लोग हैं उनको सबसे बुलंदी के ऊपर सबसे ऊपर रखते हैं, जबकि अंग्रेज उनको सबसे आखिर में रखते हैं और थर्ड पर्सन कहते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास गैर हाजिर या गायब दोनों वर्ड से इस्तेमाल किए जा सकते हैं, ये सबसे ऊपर आ जाता है। उसके नीचे फिर हमारे पास इसका पहले मुजक्कर आएगा और फिर उसके बाद मुअन्नस आएगी। ये एक फिक्स पैटर्न है, ये हमें बिल्कुल रट लेना चाहिए, ये हर जगह ऐसे ही होगा। उसके बाद फिर मैंने कहा हाजिर, यानी कि वो लोग जो हमारे सामने मौजूद हैं जिसके लिए हम लफ्ज तुम या यू का वर्ड इस्तेमाल करते हैं, वो हाजिर लोग कहलाते हैं। उसमें भी पहले मुजक्कर और फिर उसके बाद मुअन्नस की लाइन आती है। और सबसे आखिर में जिसको हम आए या वी का वर्ड यूज करते हैं, मैं और हम, और उसके लिए हमारे ग्रुप का नाम है मुतकल्लम। ठीक है? मुतकल्लम, लाम पे शद्दा है। ये जो है इसमें मुजक्कर मुअन्नस अलहदा नहीं है, इसको हम कंबाइंड ही इस्तेमाल करते हैं कि चाहे एक हो या दो हो या सब हो, चाहे मुजक्कर हो या मुअन्नस हो, एक ही वर्ड यूज होगा, मैं, हम, दो, हम सब। ठीक है? तो इसके लिए अलहदा नहीं है, इसमें हम मुजक्कर और मुअन्नस एक साथ इस्तेमाल करते हैं। इसी वजह से टोटल हमारे पास 5 रोज होंगी। जब हम इनको लिखेंगे तो हमारे पास 5 रोज होंगी। ठीक हो गया? इसी तरह टॉप के ऊपर जब हम लिखना शुरू करेंगे तो हमारे पास अब लेफ्ट पे हमने कॉलम में या राइट कॉलम में हमारे पास एक तो ग्रुप्स हैं 3, गैर हाजिर, हाजिर और मुतकल्लम। और नंबर 2 पे जिन्स है, मुजक्कर या मुअन्नस। और टॉप पे हमारे अदद होगा। सबसे पहले वाहिद होता है, उसके बाद तस्निया आएगा, ड्यूल 2 के लिए, और सबसे आखिर में जमा आएगा।
تو یہ ہمارا ایک فکس پیٹرن ہے جو ہر گردان میں ہوگا. اس کے بعد فلنگ ہم اپنی اپنی علیحدہ علیحدہ کریں گے. تو اس نقشے کو بالکل یہ ہمیں یاد کر لینا ہے. تو یہ جو 3 چیزیں ہیں، عدد، جنس اور گروپ، ٹھیک ہے، تو یہ 3 چیزیں جو ہیں مل کے کیا کہلاتی ہیں؟ صیغہ. شروع میں آپ کو شاید یہ ٹرمز مشکل لگیں گی، لیکن انشاءاللہ آہستہ آہستہ یاد ہو جائیں گی. کیا اس کو کہا جاتا ہے؟ صیغہ. جب بھی میں اگر کسی بھی ورڈ کو ہم گرامیٹکلی انالیسس کر رہے ہوں گے کہ اس کے اندر کیا کیا چھپا ہوا ہے، تو ہم کہیں گے کہ اس کا صیغہ کیا ہے. تو جب صیغہ کا ورڈ بولا جائے گا تو اس سے مراد کیا ہوگی کہ اس کی عدد کیا ہے، اس کی جنس کیا ہے، اور اس کی ہوسٹ بنا دے مس. جی اچھا. جی ٹھیک ہے. اور تیسرے نمبر پہ کیا آ جائے گا کہ اس کا گروپ کیا ہے. تو صیغہ، جب بھی کوئی آپ کو یہ ورڈ پوچھا جائے تو آپ لوگوں نے کنفیوز نہیں ہو جانا کہ پتہ نہیں کیا بات ہو رہی ہے مشکل سی. تو یہی مراد ہوگا کہ جو ہم یہ گردان یاد کر رہے ہیں اس میں یہ 3 چیزیں اس لفظ کی کیا کیا ہیں. ٹھیک ہے. مثلا میں ایک مثال دے دیتی ہوں. اگر میں ایک ورڈ لکھ دیتی ہوں یہاں پہ جو ہم نے الفاظ ابھی تک سیکھ لیے تھے. ہم نے سیکھا ذرا با، ذا را با. ٹھیک ہے. اب ذرا با ورڈ ہے اور میں اسے کہتی ہوں کہ اس کا صیغہ کیا ہے. بیٹا مجھے بتائیں اس کا صیغہ کیا ہے. تو فوری طور پہ آپ لوگوں نے ان کو سب سے پہلا سٹیپ کیا کرنا ہے کہ اس کا آپ نے روٹ ورڈ نکال لینا ہے. ٹھیک ہے. روٹ ورڈ فائنڈ کرنا ہے. تو آپ کو اب اس میں ضاد را با نظر آ رہا ہے. ٹھیک ہے. تو آپ نے فوراً اس کو علیحدہ کر لینا ہے اور آگے جو ایڈیشنل آ رہا ہے الف، اس کو علیحدہ کر لینا ہے. اب جو ارد گرد کے ماحول ہے وہ آپ کو بتائے گا اس کے صیغہ کے بارے میں. تو ضربہ آپ کو پتہ ہے پہلا بیسک ورڈ ہے اور آپ نے سیکھا کہ الف جو اینڈ پہ عموماً تثنیہ میں آتا ہے. ٹھیک ہے. تو آپ نے آپ کے ذہن میں آئے گا کہ یہ تثنیہ ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے. اور پھر آپ کو اس میں اور کسی قسم کی کوئی مؤنث کی نشانی نظر نہیں آ رہی. مؤنث کے الفاظ آگے ہم سیکھیں گے جب بھی آئیں گے. اس میں الف کے علاوہ کچھ اضافی چیز ہوگی، جس طرح غائب میں آپ نے دیکھا تے الف تا تھا. تو یہاں اکیلا الف مذکر کے لیے اور تے الف مؤنث کے لیے. یعنی کہ مؤنث کو جب ہم نے اسم بھی سیکھا تھا تو مؤنث بنانے کے لیے ہم نے کیا کہا تھا کہ گولتے لگ جاتی ہے. مسلمن، مسلمتن، کافرن، کافرتن، قاذبن، قاذبتن. تو گولتا لگ جانے سے وہ مذکر کا مؤنث بن جاتا ہے. تو یہاں پہ بھی آپ دیکھ رہے ہو کہ تے کی موجودگی جو ہے وہ مؤنث کے اندر ضروری ہے، یعنی کہ ہمیں نظر آنی چاہیے. ٹھیک ہے. سوائے نون نسوہ کے. تو یہاں پہ ہم نے دیکھا الف، تو الف نے مجھے آئیڈیا دے دیا کہ یہ تثنیہ ہے، تو مجھے عدد کا اندازہ ہو گیا. ٹھیک ہے. اس کے بعد میں نے جنس بتانی ہے. تو اگر تو مؤنث ہوتی تو مؤنث کی تے موجود ہوتی یا نون نسوہ موجود ہوتا ہے، یعنی کہ مؤنث کی کوئی چیز اس کے اندر نظر آتی، تو وہ بھی نظر نہیں آ رہی، تو اس کا مطلب ہے مذکر ہے. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد گروپ جو ہے وہ بھی ابھی ہم نے آگے پڑھے نہیں ہیں، تو آپ کو آگے جا کے پتا چلے گا کہ حاضر کے لیے یا متکلم کے لیے کیا چیزیں آگے ایڈ ہوتی ہیں. تو اس سے آپ کو اس کے گروپ کا بھی اندازہ ہو جائے گا کہ یہ گروپ کس سے تعلق ہے اس کا. ٹھیک ہے. ابھی کیونکہ ہم نے باقی نہیں پڑھے تو ابھی میں آپ کو کمپیریزن نہیں کر کے بتا سکتی. تو انشاءاللہ جب ہم اس کو مکمل کریں گے تو آپ گروپ کو بھی بآسانی بتا سکتے ہو. تو اسی سیکوینس سے ہم چلتے ہیں. اب ہم اس کا کیا صیغہ بتائیں گے؟ تثنیہ، مذکر، غائب. ٹھیک ہے. ابھی تو ہمیں پتہ ہے نا کہ غائب گروپ سے ہے یہ. تثنیہ، مذکر، غائب، یہ اب اس کا صیغہ ہو گیا. ٹھیک ہے. 3 چیزیں ہم نے بتائی: عدد،
الف سے پتہ چل گیا تسنیہ، اور جنس کیونکہ تے کی موجودگی ہے، تے یا نون نسوہ ضرور ہونا چاہیے، وہ نہیں ہے تو مذکر ہے. اور گروپ کا بھی آگے جا کے جب ہم پورا مکمل کر لیں گے تو آپ آسانی اس کو آئیڈیا کر سکتے ہو. تو اس طرح سے ہم انشاءاللہ سیگا تلاش کر لیا کریں گے بڑی آسانی کے ساتھ. تو اب یہاں پہ ہمارے پاس ہم اس کو فل کرتے ہیں. غائب کو ہم کر چکے ہیں، اس کو ابھی ہم نہیں کر رہے، تو انشاءاللہ ابھی ہم حاضر کی بات کرتے ہیں. ٹھیک ہے، حاضر کے 2 ورڈز ابھی ہم کر لیتے ہیں. گروپ غائب ہوگا، یہ لکھا ہوا ہے نا آپ نے. ٹاپ پہ تو گروپ ہم غائب. غائب لاسٹ ٹائم کر چکے نا مذکر مؤنث، اب ہم حاضر کا مذکر مؤنث کرنے لگے ہیں. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، تو ہم نے ابھی تک کیا سیکھا تھا کہ غائب جو ہے ہمارا جو ماضی ہے، ماضی اور مضارع میں فرق کیا ہے کہ مضارع میں جو مادہ ہوتا ہے اس سے پہلے علامت مضارع ضرور لگی ہوئی ہوتی ہے، یا تا حمزہ نون. اب ہمیں اگر وہ موجود ہوگی مادے سے پہلے تو وہ مضارع ہوگا، یعنی کہ ہم پریزنٹ اینڈ فیوچر ٹینس میں حال اور مستقبل میں معنی کریں گے. لیکن یہاں پہ ماضی میں وہ ڈائریکٹ مادے سے شروع ہو جاتا ہے. تو ہم کس مادے سے ورڈز بنا رہے تھے، ہم اسی کو لے کے چلتے ہیں آگے. چلیں ہم زارابا لکھ لیتے ہیں سب سے پہلے. ٹھیک ہے، زارابا جو ہے سب سے پہلے ہم نے مادہ لکھ لینا ہے 3 دفعہ. ٹھیک ہے، ہمیشہ مادے سے یہ ورڈ شروع ہوتا ہے. زا را با، اور اس کے ہمیں آئیڈیا ہے کہ زارابا ماضی میں کس طرح کا ہوتا ہے. زارابا، اور ہم نے کیا سیکھا تھا پچھلی دفعہ کہ 6 ہمارے ورڈز مکمل ہو چکے ہیں نا اوپر، اور 6 کے بعد ہم نے کیا کہا تھا کہ اب تھرڈ لیٹر ساکن ہو جائے گا. جی تو اب یہاں پہ ہم نے اس کو زارابا کے بجائے کیا لکھ دینا ہے، زرب. ٹھیک ہے، پھر ہم لکھیں گے زرب، اور پھر ہم تیسری دفعہ لکھیں گے زرب. یعنی کہ اس کو تو آپ نے بس آنکھیں بند کر کے لکھتے چلے جانا ہے، اس کا ہمارے سے کوئی تعلق نہیں ہے. ٹھیک ہے، اس میں کوئی تبدیلی نہیں آنی. زرب زرب 6 کے اوپر ہماری رنگ فنگر کے اوپر آ کے زرب ہوا تو یہ نیچے تک زرب ہی رہنا ہے. زرب زرب اور زرب. ٹھیک ہے، یعنی کہ اینڈ تک پورے لاسٹ لیٹر تک اب یہ ضرب نے چینج نہیں ہونا، یہ تو آنکھیں بند کر کے آپ نے لکھتے ہی جانا ہے ضرب ضرب ضرب. یہاں تک بات سمجھ آ گئی ہے کہ 6 نمبر پہ آ کے جب یہ ضرب ہوگا تو آخر تک اس نے ضرب ہی رہنا ہے. اب اس میں ہم نے کچھ ایڈ کرنا ہے. اب حاضر کے لیے ہم انگلش میں کیا کیا کہتے ہیں، نفیسہ بتاؤ گے حاضر کے لیے ہم کیا کہتے ہیں؟ انگلش میں حاضر کے لیے ہم کیا ورڈ یوز کرتے ہیں؟ السلام علیکم وعلیکم السلام. میم پریزنٹ استعمال کرتے ہیں حاضر جو ہوتا ہے بندہ. نہیں، ورڈ کیا یوز کرتے ہیں؟ میں نے آپ کو کہنا ادھر آ جاؤ تو کیا کہوں گی آپ کو؟ میم جو آپ ٹرمز بتا رہی تھی فرسٹ پرسن سیکنڈ جی پرسن یا تھرڈ پرسن، جی تو میم جو حاضر ہوتا ہے وہ سیکنڈ پرسن ہوتا ہے. نہیں، میں آپ سے پوچھ رہی ہوں ورڈ کیا یوز کروں گی میں، آپ کو میں نے آواز دینی ہے تو میں کیا کہوں گی؟ تم تو انگلش میں یو کریں گے. یو، بالکل ٹھیک ہو گیا، یو یا تم. ٹھیک ہے، جی تو میم. وہی تم ہم نے یہاں پہ استعمال کرنا ہے. ٹھیک ہے، تو بیسیکلی جب اکیلا ورڈ ہوگا، واحد ہوگا، تو واحد کے لیے ہم کیا کریں گے، ہم اکیلا تے لگا دیں گے آگے. ٹھیک ہے،
ضرب تو آپ نے علیحدہ سے بولنا ہے, ٹھیک ہے, اس کو ہم نے نہیں چھیڑنا. تو اب اکیلے کے لیے اکیلا تے آگے ایڈ ہو جائے گا, ٹھیک ہے. اور اوپر ہم نے مؤنث غائب کے لیے کیا استعمال کیا تھا ستارہ؟ مؤنث غائب میم ضربت. تے ساکن استعمال کی تھی نا, جی جی تے ساکن. ٹھیک ہے. تو اب آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ واحد کے جتنے بھی شکلیں ہیں سب صرف تے سے بننی ہیں. پہلا ورڈ ضربہ تھا, اس کے بعد غائب مؤنث میں تے ساکن لگ گئی, اب یہاں پہ بھی ایک ایک تے لگ گئی. اب مذکر کیونکہ اوپر ہے تو اس کے اوپر زبر لگ جائے گی, مذکر اوپر ہے نا ایک درجہ, اس کے اوپر زبر لگ جائے گی. اور مؤنث کیونکہ نیچے ہے تو اس کے نیچے زیر لگ جائے گی. تو ضرب تو ایک مذکر نے مارا, مارا تو ایک مذکر نے, اور ضرب تی مارا تو ایک مؤنث نے. تو وہی جو اوپر تھے ساکن, میں نے کہا کہ زبر زیر پیش کے بھی درجے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. جب ساکن میں نے کہا تھا سب سے نچلا درجہ ہے, سب سے اسٹرانگ تگڑا پیش ہے, پھر زبر ہے, پھر زیر ہے, اور پھر ساکن ہے. تو ایک تو مؤنث اوپر سے موجود بھی نہیں, غیر حاضر, تو اس کو سب سے ہلکا درجہ دے دیا تے ساکن کا. مذکر ایک درجہ اوپر تو اس کے اوپر زبر لگا دی, مؤنث ایک درجہ نیچے تو اس کے نیچے زیر لگا دی. اور پھر اس کے بعد میں کے لیے, یعنی کہ ایک سٹیپ اور آگے چلیں, میں متکلم کے لیے بھی 3 حرفی ورڈ رہے گا, ضرب, ٹھیک ہے. اور اس کے تے کے اوپر پیش آ جائے گی میں کے لیے سب سے تگڑا درجہ, ٹھیک ہے. تو کیا بن گیا ہمارے پاس؟ اگر میں واحد کی صرف شکلیں دیکھوں, سب سے پہلا اکیلا ضربا, اس کے بعد تے ساکن لگ گئی, غائب مؤنث کو سب سے ہلکا درجہ تے کا دے دیا ضربت. اب آپ نے دیکھا ہے کہ آپ سب بے ساکن ہو گئے ہیں, ضرب تا, ضرب تی, ضرب تو, یعنی کہ واحد ہے تو واحد تے لگ گیا, کوئی اس کے تے کے ساتھ کچھ ایڈ نہیں ہوا. اور حرکات اپنے درجوں کے مطابق, عموماً لوگ اپنے آپ کو کیا کرتے ہیں, سب سے ہر ایک میں ایک میں چھپی ہوتی ہے نا, تو میں نے کیا کیا, سب سے تگڑا درجہ لے لیا ہے پیش کا. اور پھر اس کے بعد مضبوط کون ہوتا ہے, سامنے کھڑا ہوا مذکر, اس نے زبر اٹھا لی. پھر مؤنث نے زیر لے لی کیونکہ سامنے تو تھی وہ بھی, اور جو موجود ہی نہیں تھی, غیر حاضر تھی. جب کوئی چیز بانٹی جا رہی ہو تو کیا ہوتا ہے, اچھی اچھی پہلے لوگ چن لیتے ہیں نا, بچہ کچا مال رہ جاتا ہے پیچھے. تو سب سے ہلکا بچہ کچا ساکن جو ہے وہ جو موجود ہی نہیں تھا, اس کے لیے چھوڑ دی تے ساکن. یہاں تک بات سمجھ آئی؟ عظمیٰ تھر آپ ریپیٹ کرو. کاروما کے ساتھ یہ 5 شکلیں. کاروما, جی ٹیچر. ٹیچر سب سے پہلے ہم کاروما کو ہم غائب کے ساتھ کریں گے, واحد غائب, واحد مذکر غائب ہو جائے گا, کاروما ہی رہے گا, ٹھیک ہے جی ٹیچر, کاروما. اچھا, جب ہم اس کو مؤنث کریں گے واحد مؤنث غائب, تو یہ ہو جائے گا کارو مت. بالکل ٹھیک ہو گیا. تا ساکن ہو جائے گی کیونکہ وہ غیر حاضر ہے, ٹھیک ہے ٹیچر. پھر ہم اس کو کریں گے مذکر حاضر گروپ میں, واحد مذکر حاضر, تو یہ ہو جائے گا کرو ما. نہیں بیٹا, کرم, اب آپ نے کرم لکھ لو, کرم کو نہیں چھوڑنا, اس کو ایک طرف رکھ کے بس اس کو بولو کرم, اور آگے تا تی تو آپ نے ایڈ کرنا ہے صرف. بس ٹھیک ہے. پھر یہ کرمتا ہو جائے گا, پھر کرم تی ہو جائے گا مؤنث کے لیے, اور پھر جو میں ہوں, میں بہت زیادہ فنے ہان ہوں, تو کرم تو ہو جائے گا. بالکل زبردست ہو متکلم کے گیا. لیے. جی عذرا شاہین, آپ نے بتانا ہے ناصرہ سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مجھے تھوڑی سی کنفیوژن ہے اس میں نا, لیکن پھر بھی میں کہتی ہوں نصارہ سے جو ہے واحد مذکر جو ہے وہ نصارہ ہی رہے گا,
اور واحد جو ہے مؤنث مؤنث جو ہے وہ بھی وہ نثر تا لگ جائے گا اس میں. تے ساکن نثرت. غائب جو ہے نا وہ ہاں. تے ساکن سے ہے. ہاں جی تے ساکن ہو جائے گی. ٹھیک ہے نثرت ہو جائے گا. نصرت اور بالکل ٹھیک ہو گیا. نثرت. اب آپ نے اور آگے کے سارے کے تھرڈ لیٹر کو ساکن کر دینا ہے. اب آپ نے نثر کو ایک طرف لکھ کے رکھ لو, نثر کو نہیں جی چھوڑنا آپ نے. نثر اوکے آگے بس تا تی تو ایڈ کرتے جاؤ. اوکے ٹھیک ہے. اور پھر ہم نے بس تیز نثر تیز بولو بیٹا تاکہ ساروں کی باری آ جائے. بس اچھا آپ نے اوکے کہانی نہیں سنانی, نثر بس یہ 5 ورڈز بولنے ہیں. نثرتا نثرتی اور مذکر مؤنث کا ہو گیا. پھر ففتھ والا کون سا ہوگا؟ تے پیش تو کے ساتھ. ہاں جی ٹھیک ہے. نثرتا نثرتی اور نثرتو. زبردست ہو گیا. نورین آپ بناؤ گے حاسبہ سے. نورین آپ بناؤ گے بیٹا؟ باجی ابھی سمجھ نہیں باجی میں آئی نے آپ کو؟ ابھی السلام علیکم باجی میں نے اچھا ابھی کلاس جوائن کیا. تھوڑی اچھا دیر تک ذرا بول دیجیے چلیں پلیز. چلیں میں اینڈ کی طرف جا رہی ہوں, ٹھیک ہے, تاکہ اینڈ والوں کی باری آئے. وزیر اقبال بیٹا آپ بناؤ گے؟ جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی حاسبہ. نصر حسیبہ حسیبت حسیبتا حسیبتی حسیبتو. زبردست ہو گیا جی. تبندہ آپ بناؤ گے. اور ہمارے پاس ورڈ کیا رہ گیا؟ کروما. جی السلام علیکم. کروما کرومت کرمتا کرمتی کرمتو. زبردست ماشاءاللہ. جی شہناز آپ بناؤ گے اب فتح. جی فتح فتح فتحت فتحتی فتحتا فتحتو. جی لیکن آپ نے نا فتح مجھے لگ رہا ہے کہ ہا کو آپ کو حرکت دے رہے ہو. ہا پہلے 2 میں حرکت ہے اور باقی تینوں میں ہا ساکن ہو جائے گی. فتح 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 تا فتح فتحتا. تی فتح تو. جی ٹھیک ہے. اسی لیے میں ہاتھوں پہ کہہ رہی تھی نا کہ پہلی 2 انگلیوں میں حرکت ہے اور اب باقی تینوں انگلیوں میں حرکت ختم ہو جاتی ہے. پھر آگے منگنی ہوتے ہی وہ ساکت ہو جاتے ہیں. پھر اینڈ تک ساکت ہی رہنے مرنے تک. جی ٹھیک ہے جی چلیں. تو آگے ہمیں شازیہ پروین. میم میرا ایک کوشچن تھا پلیز. جی جی میم حاضر کے لیے ہم 3 حرفی مادہ کے ساتھ تا کی ایڈیشن کریں گے. جی تے زبر ت. تا ہاں جی الف نہیں آواز نکالنی, ت. تا جی تا زبر اور پھر جو ہے نا مؤنث متکلم کے لیے اس کی حرکات بس چینج ہوں گی. جی تے جو ہے نا پہلا 3 حرفی مادہ ہے, اس کے بعد صرف جی تے لگ رہا ہے واحد میں. اسی لیے میں اوپر سے نیچے آئی ہوں کہ آپ لوگوں کو بس دماغ میں بات بیٹھ جائے کہ واحد کی شکل صرف اکیلے تے سے بنتی ہے. پہلا بیسک ورڈ جو ہے صرف مادہ سے بنتا ہے اور اس کے بعد صرف اکیلی تے لگنی ہے, ان کی حرکت بدل رہی ہے. اسی لیے کہتے ہیں نا کہ آپ کو میں نے جب سٹارٹ کورس کروایا تھا تو میں نے کہا تھا قرآن آپ سے 3 طرح سے بات کرتا ہے. ایک جو اس کا جی مادہ ہے, مثلا ضرب میں مارنا, قتل میں قتل کرنا, رحم میں رحم کرنا, نصر میں مدد کرنا, ایک تو اس کا میننگ ہے. پھر میں نے کہا کہ کچھ شیپس کے بھی میننگ ہوتے ہیں. مثلا میں نے آپ لوگوں کو جی بتایا کہ بیچ میں شدہ آ جائے تو اس کے کتنے 3-4 میننگ ایڈ ہو جاتے ہیں. کہ بات مسلسل ہو رہی ہے, تسلسل سے ہو رہی ہے, بار بار ہو رہی ہے, مبالغے سے ہو رہی ہے, اور کام کسی دوسرے کے اوپر کیا جا رہا ہے, اپنے اوپر نہیں کیا جا رہا. تو بہت سارے میننگ اس میں داخل ہو گئے صرف ایک شدہ ایڈ ہونے سے. اور اسی طرح حرکت, اب یہ ایک ورڈ 4 دفعہ لکھا ہوا ہے نا, اگر آپ اس کی حرکت اردو میں لکھو اور حرکت کے بغیر لکھو تو یہ 4 دفعہ ایک ہی ورڈ ہے. جی
صرف اس کی زبر زیر پیش بدلنے سے میننگ بدل رہے ہیں. تو یہاں پہ بھی ہمیں یہ بھی پتا چلتا ہے کہ جب ہم قرآن اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں ٹھہر ٹھہر کے آرام آرام سے پڑھو. جب ہم تیزی سے پڑھتے ہیں اور حرکت بدلتے ہیں, غلطی سے زبر کی زیر بن جائے یا زیر کی پیش, تو میننگ کتنا بدل رہا ہے. آپ کورٹ میں جا کے آپ نے کہنا ہے کہ تو نے قتل کیا, تو وہاں کہہ دو ضرب تو, زبر کی پیش بنا دو, تو آپ تو پھانسی آپ چڑھ گئے. سمجھ آئی؟ تو کتنا میننگ چینج ہو رہا ہے. میم تو مذکر واحد کے لیے جو ہے زبر کے ساتھ لگے گا, جی پھر مؤنث کے لیے زیر کے ساتھ, اور متکلم کے لیے پیش کے ساتھ. بالکل. تو میں جو ہے میں نے تو سب سے تگڑا اٹھا لیا, ٹھیک ہے. بس یہ یاد رکھنا ہے کہ میں جو ہوں, کیونکہ میں ہوں تو میرے اندر ایک میں ہے, تو میں نے سب سے تگڑا اٹھا لیا. اور جو مذکر کیونکہ ہر جگہ آپ لائن میں دیکھو اوپر ہے تو اس نے اوپر کی حرکت لے لی, مؤنث نیچے ہے تو اس نے نیچے کی حرکت لے لی. اور جو موجود ہی نہیں تھی, کھانا بٹ رہا ہوتا ہے, اچھی اچھی بوٹیاں پہلے لوگ ڈال لیتے ہیں, تو جو لیٹ ہو جائے تو بیچارے کو بچہ کچا ملتا ہے نا, تو اس بیچاری کو سب سے ساکن کم تر درجہ ملا جو غیر حاضر. اچھا وہ غیر, وہ موجود نہیں تھی نا. حلوہ جب بٹ رہا تھا تو وہ جو جسے کہتے ہیں نا نیچے کے کھرنڈا لگا ہوا, وہ اس کو لیے اترن رکھ دی تھی. ٹھیک ہے, تو بس اس طرح سے یاد رکھنا ہے. اب ہم بات کرنے لگے ہیں جمع کی. ٹھیک ہے, پہلے ہم نے بات کرنی ہے مذکر جمع کی. تو ہمیں پتہ ہے سب میں لگ رہا ہے, ٹھیک ہے, کہ سے تو ورڈ بن رہا ہے. تو لیکن کے ساتھ تسنیہ نہیں کریں گے ابھی حاضر کی. جی آپ صبر کر لینا, صبر کا پھل میٹھا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو ضرب کے ساتھ اردو میں ہم سامنے کھڑے بندے کے لیے کیا ورڈ یوز کرتے ہیں؟ شکیلہ آپ بتاؤ گے, جو سامنے کھڑا ہو اس کو ہم کیا کہتے ہیں آواز دینے کے لیے؟ جمع کے لیے نہیں, بس جمع کی بات ہی نہیں ہے, ویسے آپ کسی کو آواز دیتے ہو. یوں کا ترجمہ کیا ہے؟ یوں مانے تم, اور پھر تم بس اتنا ہی پوچھا ہے. تو جمع مذکر کے لیے ہم ورڈ استعمال کرتے ہیں تم. ضرب کے آگے کیا لگا دیں گے؟ تم. ٹھیک ہے, کیا ورڈ بن گیا؟ ضرب تم. تو یہ ہماری جمع مؤنث بن گیا کہ مارا تم سب مذکروں نے. اردو میں تو ہم تم سب کے لیے استعمال کر لیتے ہیں نا, ایک ہو, دو ہو, سب ہو, مذکر ہو, مؤنث ہو. لیکن عربی میں جب تم لگا ہوگا تو اس سے مراد صرف جمع مذکر ہوں گے. ضرب تم, مارا تم سب مذکروں نے. اور میں نے جیسے ابھی بتایا کہ مؤنث جمع کے لیے ہمیشہ کیا استعمال کیا جاتا ہے؟ نون نسواں. تو جمع مؤنث کے لیے کیا آ جائے گا؟ ضرب. اوپر کیا ہم نے لکھا تھا؟ ضرب نہ. غائب میں ہم نے کیا کیا تھا؟ خالی نون نسواں لکھا تھا. ٹھیک ہے, ضرب نہ ایسے لکھا تھا نا اوپر. جی ٹھیک ہے. لیکن یہاں پہ کیونکہ ہمارے پاس تے بھی موجود ہے, تے کو اب ہم تو نہیں علیحدہ کر سکتے, تو اب یہاں ت کے ساتھ ہے تننا. تننا. ٹھیک ہو گیا. تو جمع مذکر کے لیے ضرب تم, اور مؤنث کے لیے ضرب تننا. غائب تھی تو وہ تھوڑی سی خالی زبر کے ساتھ تھی, مٹھی سی تھی. تو جب اکٹھی ہو گئی ساری آمنے سامنے تو تھوڑی اسے تشدد, تو پھر عورتیں آ جائیں تو آپ کو پتہ ہے پھر شدت تو پیدا ہو جاتی ہے, تو اس میں شدہ بھی آ گئی. تو نہ وہ تم کا تے پیش تو. اب اس طرح بھی دیکھو تو میم مذکر کا, کے آگے جو میرے پاس واحد تھی تو مذکر کا میم لگا دیا, اور مؤنث نون نسواں. نسواں کس سے شروع ہوتا ہے؟ نون سے. اور نساء, عورت کے لیے دو ورڈ یوز ہوتے ہیں, نسواں یا نساء, تو وہ نون سے شروع ہوتا ہے. تو کے آگے مؤنث کے لیے نون نسواں لگ گیا, اور مذکر کا میم لگ گیا, مذکر کا میم. تو تم اور تننا. ضرب تا, ضرب تم, ضرب تی,
ज़रबतुन्ना। अब तस्निया में क्या होता है, या आगे भी जब हम जाएंगे तो आप देखोगे कि जब हमने प्रोनाउंस किए थे, हम के बाद तस्निया क्या बना था इसका? शाहीन इब्राहिम, आप हा की मुझे गर्दान सुनाओगे। हुआ, आगे क्या था? हुआ, हुमा, हुआ, हुमा, हम। तो तस्निया कैसे बना था? हम जो था जमा, उस हम के आगे मैंने अलिफ लगा दिया था, तो क्या बन गया? हुमा। और इसी तरह तुम के आगे मैंने अलिफ लगा दिया, तो मेरी उसकी तस्निया बन गई तुम से तुमा। ठीक है। और इसी तरह एक वर्ड हमने कुम भी पढ़ा था, कुम के आगे अलिफ लगा दिया तो तस्निया बन गया कुमा। तो इसी तरह वही तुम जो है यहाँ पे यार हमको मल्ला जी, तुम के आगे मैंने अलिफ लगा के वही वाली तुमा जो है यहाँ पे लगा देनी है, ज़रब तुमा। और तस्निया में आप गौर करोगे, ज़मायर में भी हमने देखा था कि तस्निया में मुज़क्कर मुअन्नस के लिए एक ही वर्ड यूज हुआ था, तुमा तुमा, कुमा कुमा, हुमा हुमा। आप लोगों को प्रोनाउंस याद हैं सारे? जी टीचर याद है। ये हमारे पास सारी शक्लें तैयार हो गई। ज़रब टीचर त, ज़रबती, ज़रब तुम, ज़रब तुन्ना। और जो भी तुम का वर्ड है मुज़क्कर का, उसके आगे अलिफ लगा देने से उसकी तस्निया बन जाती है, ज़रब तुमा, ज़रब तुमा। एक गलती का प्लीज आप सबने बहुत ध्यान रखना है, जो आप लोग अक्सर कर देते हो, कि जब भी आप लोग वर्ड्स बनाते हो तो आप करते क्या हो कि आप लोग जो हरकत है उनका ख्याल नहीं रखते हो। मिसाल के तौर पे अब तुमा का जो मीम की जबर है वो अलिफ पे पहुंची होती है, और अगर ज़राबा लिखना है तो ज़ाद की जबर पता नहीं कहाँ लिखी होगी, रा की कहाँ लिखी होगी, और साकिन पता नहीं कहाँ लिखा होगा। तो कोशिश करनी है, यकीनी बनाना है कि जो वर्ड है एग्जैक्ट उस हरकत को उस लेटर के ऊपर, एग्जैक्ट ऊपर होना चाहिए। अगर मीम की जबर आप अलिफ के ऊपर ले जाओगे तो हमने पढ़ा कि अभी तो ये अलिफ है, तो माँ, मीम अलिफ माँ, लेकिन अगर किसी अलिफ पे हरकत आ जाए तो क्या वो अलिफ रहता है कि वो हमजा बन जाता है? मैम हमजा हो जाए। हमजा बन जाता है, तो फिर वो अलिफ तो नहीं रहेगा ना, तो वो गड़बड़ हो जाएगी। तो इसलिए बहुत ख्याल रखना है। आप लोग फ्री हैंड से अक्सर लोग बिल्कुल ऐसे जिस तरह लगता है गैर सीरियस तरीके से काम कर रहे हो। जो असाइनमेंट जब आप लोग करते हो तो बिल्कुल फील आंसर कर रहे होते हो। तो आपने कोशिश क्या करनी है कि आपने वो लेटर को एग्जैक्ट उसके ऊपर लिखना है। तो ज़रब त, जी अब जिनकी अभी तक बारी नहीं आई, सना अनवर आप सुनाओगे मुझे ये 6 वर्ड्स इकट्ठे ज़रबा हाजिर के। अब आपने ना बेसाकिन को अलहदा करके बोलना है और आगे त ती तू को अलहदा करके बोलना है, ताकि हमारा, तो मैं ये आखिरी भी लिख देती हूँ ताकि एक ही साथ करें। ज़रब, ये तो क्योंकि कुरान में इतना ज्यादा आता है कि ये आप लोगों को एकदम से समझ आएगी। आधा कुरान जो है वो इन वर्ड से भरा हुआ है। ज़रब के आगे नून अलिफ ना, अल्लाह ताला ने कितना कुरान में इस्तेमाल किया हुआ है, जअलना, बनाया मैंने, कतलना, कत्ल किया हमने, समीअना, सुना हमने। अल्लाह ताला क्या करते हैं, हालांकि वाहिद हैं, अपने लिए जब भी इस्तेमाल करते हैं हम का वर्ड इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, तो ज़रबना और ज़रबना ये दोनों में एक ही वर्ड आता है, तस्निया के लिए भी और जमा के लिए भी। ज़रब ना,
तो ये हमारे अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल हो गए। जैसे ये तस्निया का जो ये है मोनस का तस्निया, ये जरा दोबारा बताएं। ये तुमा है। जी बेटा, मैंने आपको कहा कि आप जमायर देखोगे ना, तो हमने तस्निया में दोनों के लिए एक ही वर्ड यूज किया हुआ है। हुआ के बाद है हुमा, हम, फिर है हिया। अब हिया हुआ हिया फर्क वर्ड्स है ना, और हम और हुन्ना फर्क वर्ड्स हैं, लेकिन हुमा हुमा तस्निया के लिए एक ही मुजक्कर वाला दोनों के लिए इस्तेमाल होता है। इसी तरह कुम से कुमा बना, तो वो दोनों के लिए कुमा कुमा, मुजक्कर के लिए भी मुन्नस के लिए भी सेम ही जमीर इस्तेमाल हो रही है। ठीक है, तो इसी तरह कुम से कुमा बना तो कुमा कुमा, ये इसमें भी ये भी बेसिकली आपको जमीर नजर आ रही है। इसको मैं अभी इंशाल्लाह आगे एक्सप्लेन करूंगी। तो अभी हम इसकी थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लेते हैं, अगली दफा हम इनके जमायर देखेंगे। और प्लीज आप लोग जरूर असाइनमेंट किया करो, इस वजह से कि जब तक आपके हाथों से ये चीजें नहीं गुजरेंगी आपको समझ नहीं आएगी। ठीक है, जब तक आप लोग अपने हाथों से नहीं गुजारोगे आप लोगों के लिए ये मुश्किल हो जाएगी। तो आप लोग जरूर असाइनमेंट किया करो। ज़रबा, ज़रबा और ज़रबू। और ज़रबत, ज़रबता, और अब आपने देखे पहले 5 जो हैं उनमें ब हरकत वाला है। ज़रा बा, बे के ऊपर हरकत, ज़रा बा, फिर बे के ऊपर हरकत, ज़रा बू, फिर बे के ऊपर हरकत, ज़रा बत, अभी भी बे पे हरकत, ज़रा बा, फिर बे पे हरकत, ज़रा बता। अब छठे पे आके ये ज़रब हो जाएगा, ज़रब। अब इसके बाद एंड तक इसने ज़रब भी रहना है। क्लियर हो गया आप लोगों को? जी, तो जी साजिदा अरशद, आप मुझे ये आखिरी जो 3 लाइंस हैं सामी आ से बनाओगे। सामी आ से क्या शक्लें बनेंगी हमारी? सामी अत नहीं, आखिरी आखिरी 6 करो बस, ये लास्ट 3 लाइन जो आज पढ़ी है। अच्छा, ज़रा बत से ही मैम पढ़ी है ना? सामिया, ज़रा सामिया बत। बेटा। नहीं, मैंने कहा यही पढ़ी है ना आज, यहीं से जी ये जी 6 जी, पढ़े हैं ज़रा। जी, सामी अत, ये बेटा सामी हमने गायब का ग्रुप कल पढ़ा, पिछली दफा पढ़ा था, आज हाजिर के और मुतकल्लम के पढ़े हैं। जी, तो इसमें फिर समी आ को कैसे करेंगे? समी अत ही आएगा? नहीं बेटा, आपको बताया है थर्ड लेटर को अब एंड तक साकिन रखना है, समीअ, समी और समी फिर साथ ही जी, तू ये अलहदा आगे से वक्फा दे के बोलना है अच्छा ताकि ठीक है। कंफ्यूजन ना समा हो। जी, समाती, समी, समी, सामी, समी मी, सामी मी के नीचे ती, जेर है। जी, समिअती, ता से शुरू होता है ना बेटा, समिअतुमा, पहले मुजक्कर आता है। समिअता, हम्म, समिअतुमा, समिअतुम, ठीक है। ठीक है ना? समिअतुमा, समी पहले ता था, समिअती, समिअतुमा, समिअतुन्ना, ठीक है, जी, समिअतु, समिअना, समिअना। बिल्कुल परफेक्ट हो गया, जजाकल्ला। जी सायरा बेगम, आपने बनाना है कारूमा से।
साजिदा क्लास में हो बेटा? मैंने बना दिया। अच्छा, कौन सा बच्चा जी जिसने अभी तक नहीं किया? उम्मे वफी। जी मैम किससे बनाना है? जिस मर्जी वर्ड से बनाओ, कोई सा वर्ड आप ले लो। जी मैम, करुमा बोले थे अभी आप। जी करुमता, करुमतुमा, करुमतुम, करुमती, करुमतुमा, करुमतुन्ना, करुमतु, करुमना, करुमना। बिल्कुल जबरदस्त हो गया। लेकिन आप लोगों ने जब बोलना है ना, तो आपके कान को फर्क पता चलना चाहिए। अब एक करुम नून जबर न है जो कि जमा मुअन्नस का है, और एक नून अलिफ ना है तस्निया और जमा मुतकल्लम का। तो अब यहाँ पे फिर आपको मैं वही बात रिपीट करूंगी कि साउंड को छोटा कर देना और साउंड को लंबा कर देना। मीनिंग बदल रहा है कि नहीं बदल रहा? अगर जमा मुअन्नस वाला ज़रब ना है, जिसका मतलब है कि उन सब ने मारा, और ज़रब ना का मतलब है हमने मारा, चाहे हम दो हैं या सब हैं, तो मीनिंग बदल रहा है कि नहीं बदल रहा? तो ये हराम गलतियां होती हैं कि नहीं होती? तो कान को फर्क पता चलना चाहिए कि न है कि ना है। अलिफ के लिए मुंह पूरा ओपन हो, और जबर के लिए मुंह बंद मुंह से बात करनी है, छोटा मुंह खोलना है। जैसे मुंह बड़ा खोला, साथ ही अलिफ की साउंड आ जाएगी। और जो पहले दो वर्ड्स हैं उसमें भी देखो कि ज़राबा खाली जबर है, मीन एक ने मारा, और ज़राबा थोड़ा सा लंबा कर लिया तो दो ने मारा। अब यहाँ पे भी हरकत को छोटा बड़ा करने से मीनिंग बदल रहा है कि नहीं बदल रहा? जी बदल। तो ये वो बातें हैं जो जब हमने कुरान नहीं पढ़ा था, नहीं समझा था, तो हमें नहीं पता थी कि कितने मीनिंग्स बदल जाते हैं हरकत को लंबा छोटा करने से या हरकत को ऊपर नीचे कर देने से। ठीक है, इसीलिए अल्लाह ने कहा है कि मुझे इससे मकसद नहीं है कि आपने कितने कुरान खत्म कर लिए। जो पढ़ो समझ के पढ़ो, आराम से पढ़ो, आहिस्ता आहिस्ता पढ़ो, उसमें अल्लाह ताला को शायद ज्यादा महबूब होगा इंशाल्लाह। ठीक है जी। जी साइमा आसिफ, आप बनाओगे खाला का। खाला का, उसने पैदा किया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। खलकता, खलकतुमा, खलकतुम, खलकती, खलकतुमा, खलकतुन्ना, खलकतु, खलकना, खलकना। बिल्कुल परफेक्ट हो गया माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। जी कलसूम नवीद, आप बनाओगे कफारा। मैम कफरता, कफरतुमा, कफरतुम, कफरती, कफरतुमा, कफरतुन्ना, कफरतु, कफरना, कफरना। बिल्कुल जबरदस्त हो गया। अब इसमें कोई मुश्किल आ रही है? किसी को कोई मुश्किल लग रहा है? नो मैम। पूरे कुरान में बेटा अब यही वर्ड्स आएंगे। अब इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में हम कुरान सबने लेके आने हैं। हम इन तमाम माजी के अल्फाज को कुरान में ढूंढेंगे और कुरान में तर्जमा खुद करेंगे इंशाल्लाह। तो आप देखोगे कितने आराम से आपको तर्जमा करना आ जाएगा। तो या तो माजी है या मुजारे है। मुजारे की एक गर्दान सीख लेंगे तो आपको मुजारे का तर्जमा करना आ जाएगा, और तो कुरान में है ही कुछ नहीं। अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम एक अस्सलाम। मतलब उर्दू में इसका तर्जुमा करिए ना जी। नसरता, उर्दू में तर्जुमा। नसरता, नसरता, नसर का तो मतलब हो गया ना जी। पास्ट में, आपने कहना है नसर मींस हेल्प। ठीक है जी। और क्योंकि पास्ट में कह रहे हो तो हेल्प की, मदद की। अब त का मतलब हमने क्या सीखा है? तू एक मुजक्कर। जी। हेल्प की, मदद की, तुम, तू एक मुजक्कर ने। ज़रबती, हेल्प की, मदद की, तू एक मुअन्नस ने। ज़रबतू,
मदद की मैंने, ज़रब तुमा मदद की तुम दोनों ने, अब वो मुज़क्कर भी हो सकते हैं मुअन्नस भी हो सकते हैं। ज़रब तुम, त के आगे मुज़क्कर का मीम है तो मदद की तुम सब मुज़क्करों ने। ज़रब तुन्ना, अब नूने निस्वा आ गया आगे तो मदद की तुम सब मुअन्नसों ने। ज़रब मीन्स मैम सॉरी ज़रब पे आ गई हूँ, नसर, नसर तुम या नसर तुन्ना, ठीक है जी। और जज़ाकल्लाह। नसर ना मदद की हमने। अब हम अगर दो भी हो सकते हैं, आपने और मैंने मिलके की, तो हम कहेंगे मदद की हम दोनों ने, और अगर पूरी क्लास मिलके किसी की मदद कर रही है तो हम कहेंगे मदद की हम सब ने। क्लियर हो गया? जी मैम, ये इसके माने नसर टू के माने मैंने, आए, जी। पेश इज फॉर आई, जज़ा and nun alif na is for we two and we all. मैम साकिन भी लगाया ना। जी आपको बताया था कि 6 नंबर पे आके साकिन हुआ, थर्ड लेटर, फिर एंड तक साकिन ही रहना है। पहले 5 मैम यहाँ हरकत पे वाले हैं और आखिरी 10 साकिन वाले हैं। मैम ये वर्ड यूज किया गया है ज़रबती, तो ता के नीचे जेर है, तो इसका ये तर्जमा होगा कि उस एक औरत ने मारा। बिल्कुल, उस एक औरत ने मारा। जज़ाकल्लाह। गायब के लिए ना 2 वर्ड्स आते हैं, उस या उन। कहीं पे आपका तर्जमा उससे सही बैठ रहा होता है, उसने मारा, और कहीं उन से आ रहा होता है, ठीक है। आप देखोगे वर्ड्स कुछ उसके साथ नहीं सही तर्जमा बैठ रहा होता, तो ये दोनों इस्तेमाल होते हैं, उस भी और उन भी। उन नहीं कह रही, उन तो प्लूरल के लिए होता है वो, ठीक है। वो और उस, ये 2 जो है इस्तेमाल होते हैं, कहीं पे वो के लिए आता है और कहीं उससे तर्जमा सही बैठता है। मैं कहूंगी वो गया। हाजिर में तो हम तुम लगाएंगे ना जी, हाजिर में तो फिर हम तुम हाजिर में तो लगा रहे तुम हैं आएगा ना, मैं गायब की बात कर रही हूँ जी, यानी उस और वो। जी। जिसे मैं कहती हूँ वो गया, मैं ये तो नहीं कह सकती ना उस गया, लेकिन मैं कहूंगी उसने मारा, अब मैं ये नहीं कह सकती वो ने मारा। फर्क पता चला? जी मैम, जी मैम, क्लियर। तो इसलिए दोनों वर्ड्स हम देखते हैं कि किससे सही तर्जमा बन रहा है। जी, और किसी का कोई सवाल है? हमारा टाइम पूरा हो गया है। मिस मुझसे एक चीज पूछ पूछनी लें। थी जी जी। कि ये जो उसने मारा तो हमने कह दिया कि उसने, जी अगर कहा जाए उसको मारा फिर क्या करेंगे? अभी हम इसको इंशाल्लाह आगे मजीद इसको समझना है। ये जितने भी फेल वर्ड्स होते हैं ना, इनके अंदर एक हिडन प्रोनाउन बैठा होता है, ठीक है। ठीक। अब वो प्रोनाउन कभी तो वो फाइल बना हुआ होता है, यानी कि वो एक्शन कर रहा होता है, और कभी इसी फेल के अंदर मफूल छुप के बैठा हुआ होता है। अगर तो इसके अंदर फाइल होगा तो हम ने का, फाइल के साथ हमेशा लगता है ने, ठीक है। तो मारा उसने, क्योंकि उसने एक्शन किया ना मारने का, फाइल एक्शन करता है ना। और अगर इसके अंदर मफूल छुप के बैठा हो तो हम फिर का की को लगाते हैं, मारा उसको। बस ये हम अभी आगे पढ़ेंगे जी, बड़ी आसान सी बात है कि अगर तो ये पहला लेटर जो ज़ाद है ज़ाराबा का, फर्स्ट लेटर जबर वाला है तो उसके अंदर फाइल होता है, और अगर पहला लेटर पेश वाला है, यहाँ पे वर्ड होगा ज़ूरीबा, वो इंशाल्लाह आगे पढ़ेंगे हम, तो फिर इसका मतलब होगा इसके अंदर मफूल बैठा हुआ है। ओके। हरकत में आपको क्या है, ज़मीर भी तो अटैच हो जाएगी हरकत ना भी उसके आपसे साथ, बातें साथ करती ज़मीर। है ना, यही मैं आपको सिखाना चाह रही हूँ कि हरकत भी आपसे बात करती है।
अगर पहला लेटर जबर है तो अब आपने फाइल का तर्जमा करना है, और अगर वही पहला लेटर पेश वाला है, वर्ड पूरा का पूरा सेम लिखा होगा, तो अब आपने इसके अंदर मफूल को की ट्रांसलेशन करनी है। ओके समझ आ गया। ठीक है ना? तो हरकत इसलिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। मैम फिर उसमें हा की ज़मीर भी तो अटैच हो जाती है ना? जी बेटा स्टेप बाय स्टेप चलेंगे हम ना। जी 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 मैम। वो अलहदा होती है, वो तीसरी चीज होती है। जी एक इसके अंदर हिडन होती है जो नजर नहीं आती। अब ये जो बेसिकली त ती तुमा तुन तुन्ना जो आप पढ़ रहे हो, ये वो प्रोनाउंस ही है ना जो आपको आदि नजर जी आ जी रही है। मैम। जी मैम दो ज़मीरें हैं ना, एक ज़मीरे चलो मुत्तसिला अभी है जो और पढ़ा एक नहीं है बेटा वो नहीं डिस्कस किया करो, जी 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 बाकियों को मैम। परेशान करते हो आप लोग। सिर्फ जी वो बात जी करने की इजाजत होती है जो आप पढ़ चुके हो। आहिस्ता आहिस्ता हम बिल्कुल। स्टेप बाय स्टेप लेके चल रहे हैं ना। नहीं वो बहन पूछ रही थी ना, मार